अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम इस यूनिट का दूसरा टॉपिक, इनफैक्ट लास्ट बट वन टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। कल भी हमारा यही टॉपिक था, व्हाट इज आयर मेड अप ऑफ, और इन नटशेल वी कैन से दैट व्हाट इज द कंपोजिशन ऑफ आयर। कंपोजिशन ऑफ आयर क्या है, इसमें कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट्स पाए जाते हैं। तो हमने कल डिस्कस किया था एक ऑक्सीजन और दूसरा वाटर वेपर्स। ऑक्सीजन पे हमने डिमॉन्स्ट्रेट किया था, अगर आपको याद है, हमने दो टब लिए थे, हाफ फिल्ड विथ वाटर, और 2 बकेट्स लिए थे जो हाफ फिल्ड वाटर के थे, और इसमें हमने लिया था 2 कैंडल्स ऑफ इक्वल साइज। 2 कैंडल्स हमने लिए हैं, 2 शमा निमत मगर इक्वल साइज। शमा 2 कर बर्न, इनको हमने जला दिया, पत कर कवर गिलास, ठीक, गिलास कर कवर, गिलास को इन्वर्टेड, सह त्रो इन पे। बात यूं है कि हमने यहाँ पे चेक करना है कि वेदर ऑक्सीजन इज नेसेसरी फॉर बर्निंग और नॉट, वेदर ऑक्सीजन हेल्प्स इन बर्निंग और नॉट, ये हमने प्रूव करना है। तो हम क्या करेंगे, हमने गिलासेस को इन्वर्ट किया, इसलिए इन्वर्ट किया कि जितना भी ऑक्सीजन इस वाले आयर में मौजूद है, जब हमने गिलास इन्वर्ट किया, क्योंकि हमने ये भी प्रूव किया है कि नथिंग विच इज एम्पटी एक्चुअली इट इज नॉट एम्पटी। कोई भी चीज, कोई भी बर्तन जो हमें एम्पटी लगता है, मगर बेसिकली वो एम्पटी नहीं होता है, इट्स ऑक्यूपाइड बाय द आयर। सो ये हमने प्रूव किया। नाउ यही से हम स्टार्ट करेंगे। ये हमने रिकॉल करना है, इसलिए मैंने इसी को पहले डिस्कस किया। तो हुआ क्या, जब हमने इसको गिलास से कवर किया, आफ्टर सम टाइम ये बुझ गए। कुछ वक्त के बाद हम गए छत दोनों शमा, मगर बुझने के बाद भी छत गसन पत कह गेसेस रोजान। क्यों? नाइट्रोजन यह आयरस मज मौजूद 78%, मगर वो दपियो तुम रब की करीमी देखो, रब की कुदरत देखो, अगर ये 68% नाइट्रोजन हेल्प आसे करान, मदद आसे करान बर्निंग मज, तेल हे जो आग हम जलाते सह हे तेल छत गसित, सह गि न जहां त छत, क्या 68% नाइट्रोजन यम साथ ये तथ सपोर्ट करे, सह गि न छत जहां। ठीक है, तो हम क्या देखेंगे, नाइट्रोजन इन यस्टरडेज एक्टिविटी, did you observe that a major part of air is still present in the glass bottle even after the candle blew out? जब ये कैंडल बुझ गए, उसके बाद भी कुछ आयर इसमें मौजूद था। This indicates the presence of some component in the air which does not support burning. ये जो गैस मौजूद है, ये इंडिकेट करता है कि सम कंपोनेंट, क्या वी कैन से दैट मेजर कंपोनेंट जो आयर का है, जो बर्निंग को सपोर्ट नहीं करता है, वो इसमें अभी भी मौजूद है। एंड दैट मेजर पोर्शन, दैट मेजर पार्ट ऑफ आयर विच डज नॉट सपोर्ट बर्निंग इज नोन एज नाइट्रोजन, वो नाइट्रोजन कहलाता है। ठीक है, इट टेक्स अप नियरली 4/5 ऑफ द स्पेस दैट आयर फिल्स। जितना भी आयर कहीं पे जगह लेता है, उस जगह की इसमें मानो आयर है, यथ मज पूर गैस बर आयर यथ मज, ठीक, यम आयरुक 4/5 यानी 4/5 हिस्स आसान नाइट्रोजन। मैं वो ओवरऑल एटमॉस्फेयरस मज नाइट्रोजन 68%। ठीक है, नाउ इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड हम देखेंगे। वी नो कार्बन डाइऑक्साइड इंपॉर्टेंट किम खतर, फॉर कैरिंग आउट द फोटोसिंथेसिस। यम प्लांट्स फोटोसिंथेसिस कैरी आउट करान, तम खतर रॉ मटेरियल तमो कार्बन डाइऑक्साइड, यह वारिया इंपॉर्टेंट। अम बगैर हेक फोटोसिंथेसिस गसित, बट एट द मेन टाइम यह एंड प्रोडक्ट किमुक सान रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन करान। ठीक है, तो उसका एंड प्रोडक्ट ये है। नाउ कहां से यह आता है, इन क्लोज्ड रूम इफ देयर इज सम मटेरियल दैट इज बर्निंग यू मे हैव फेल्ट सफोकेशन। अगर तुम कुछ बंद कमरस मज बिहित, कमरस दायर दरवाज बंद कर, प्रोबेबली मोस्ट प्रोबेबली ड्यूरिंग विंटर, वंदस मज दायर दरवाज बिल्कुल यल तावान कहीं, दायर न निबर किन पॉलिथीन लगे बंद थावान, किम ठंडी निश बच निश। मगर अगर अत जालो, क्या कैंडल जोरा जालो, पावर आसान कि जल शमा जोरा अत, या अत बखर दजान कुन विज लकड़ यथ मज जुन जालान, अत क्या गस पौध
ات گژھِ میجر یُس اتہِ گیس گژھِ پروڈیوس تتھ منٛز آسہِ میجر کمپوننٹ کاربن ڈائی آکسائڈ یہ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکو أسۍ پروو کٔرِتھ کہِ یہِ چھا کاربن ڈائی آکسائڈ امہِ سۭتۍ گژھِ اَسہِ سفوکیشن وی فیل سفوکیشن یا دم ہیوٗ گژھِ اَسہِ دما گوٚمُت چھُ تلہٕ دارِ ترٲیتو یَلہٕ یہِ چھُ دروازٕ ترٲیتو یَلہٕ سُہ دم چھُ آسان بِکاز آف کاربن ڈائی آکسائڈ یا بیاکھ چیٖز چھُ اگر اتہِ دزان تہِ آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ نفر 8-10 آسن اتہِ بِہِتھ کیوں मैंने अभी बताया कि रेस्पिरेशनस दौरान چھِ أسۍ प्रोड्यूस کران कार्बन डाई ऑक्साइड ये कार्बन डाई ऑक्साइड چھِ أسۍ नेबर تراوان ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ روٗمس منٛز نفر 8-10 ٲسۍ بِہِتھ دارِ دروازٕ ٲسۍ بنٛد اتہِ آسہِ نہٕ وینٹِلیشن کِہیٖنۍ گوٚو اتہِ گژھِ گیس پروڈیوس یہِ زیادٕ कार्बन डाई ऑक्साइड اَسہِ باسہِ تمہِ سۭتۍ تہِ سفوکیشن ٹھیٖک ہے now this is due to the excess of carbon dioxide that may be accumulated in the room as the burning continues أسۍ وٕچھ burning ہٕنٛز کتھ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ burning گژھِ کنٹِنیو یا زیادٕ نفر چھُ اتہِ بِہِتھ اتہِ گژھِ زیادٕ accumulate carbon dioxide یُس اتہِ suffocation create کرِ carbon dioxide makes up a small component fire around us مگر carbon dioxide چھُ ایٹماسفیئرس منٛز واریاہ کم مقدارس منٛز موجود آسان کوتاہ 0.3% یہِ چھُ 0.3% موجود آسان گۄڈنیُک چھُ نائٹروجن آسان سیکنڈ ہایسٹ چھُ آسان آکسیجن دیٹ از 21% ٹھیک ہے 21.3 یا 7 تُہۍ تھٲیتو راؤنڈس منٛز یاد 21% چھُ آسان آکسیجن اینڈ the third one that is 0.3% 0.3% چھُ آسان کاربن ڈائی آکسائڈ now plant and animal matter on burning consumes oxygen and produce carbon dioxide یُس أسۍ ہیٚرِ پٮ۪ٹھ ووت وَنان کہِ پلانٹ یا انیمل میٹر ییٚلہِ أسۍ یہِ زالون ییٚلہِ یہِ دزان چھُ یہِ چھُ کنزیوم کران آکسیجن کِتھ پٲٹھۍ چھُ کنزیوم آکسیجن کران بِکاز آکسیجن ہیلپس ان برننگ آکسیجن چھُ مدد کران برننگ منٛز اینڈ امیُک اینڈ پروڈکٹ چھُ یہِ چھُ پروڈیوس کران کاربن ڈائی آکسائڈ یُتُے یوت نہٕ کِہینۍ بلکہِ پلانٹس چھُ ڈے ٹایمس منٛز کنزیوم کران carbon dioxide for carrying out the photosynthesis but during night time they consume oxygen as well plants چھُ راتس oxygen consume کران تہٕ release کران چھُ carbon dioxide توے چھُ آمُت منع کرنہٕ کہِ یُس پلانٹ ییٚمِس زیادٕ برانچس آسان جُکِتھ یِم مطلب یِم برانچس تٔمِس ڈاوُن آسان تتھ کُلِس تل گژھِ نہٕ شۄنگُن راتس بِہُن کِہینۍ کیازِ یہِ چھُ carbon dioxide پروڈیوس کران ییٚلہِ اتھ برانچس تہِ بۄن ٲسۍ یِم ہیٚکن کریٹ کٔرِتھ پرابلم انسانس یعنی انسان ہیٚکہِ مٔرِتھ تہِ اگر یہِ اتہِ روزِ کیازِ ییٚلہِ تٔمِس انہیل کرنہٕ خٲطرٕ آکسیجن ایویلیبل اوس تٔمِس گژھِ کاربن ڈائی آکسائڈ ایویلیبل ییٚمہِ سۭتۍ سُہ مٔرِتھ ہیٚکہِ इसके बाद dust and smoke the burning of fuel also produces smoke burning ییٚلہِ سُہ fuel أسۍ زالان چھُ یہِ چھُنہٕ خٲلی گیس سے پروڈیوس کران smoke پروڈیوس کران مگر اتھ سموکس منٛز contains few gases and fine dust particles اتھ سموکس منٛز چھِ کینٛہہ گیسز آسان بیٚیہِ چھِ اتھ منٛز fine dust particles آسان یعنی لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ ذرٕ آسان those particles which can't be visible through the naked eye یِم چھِنہٕ أسۍ جنرلی نیکڈ آی سۭتۍ ہیٚکان وٕچھِتھ یا بسا اوقات چھِ أسۍ وٕچھِتھ تہِ ہیٚکان کِتھ پٲٹھۍ چھِو تُہۍ وٕچھِتھ ہیٚکان یِتھ پٲٹھۍ باسہِ نہٕ اَسہِ کِہینۍ ییٚلہِ صبحٲے آفتاب ییٚمہِ ساتہٕ صبحٲے کھسان چھُ when the sun rises اگر تُہۍ وٕچھِو کُنہِ جایہِ آسہِ دارِ ہول زد آسہِ تمہِ مٔنٛزۍ پیٚیہِ یہِ لایٹ أسۍ چھُ بند دیٖتو تُہۍ یِتھے ٹھکھ ہیوٗ گرد چھُ اتہِ وسان اَسہِ چھُ باسان ییٚمہِ سۭتۍ ییٚمہِ سیوٚد آیہِ بیٖم آف لایٹ امہِ مٔنٛزۍ باسان چھُ یتھ منٛز چھُ ڈسٹ پتہٕ چھُو تُہۍ گِنٛدان شُرۍ پٲٹھی تتھ مگر آپ نے کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ یہ کیا چھُ یہِ ڈسٹ کتہِ آے دِس ڈسٹ از پریزنٹ ان د ایٹماسفیئر یہِ ڈسٹ چھُ یتھ ایٹماسفیئرس منٛز موجود آسان یتھ آیرس منٛز موجود آسان کیازِ چھُ موجود آسان یہ چھُ موجود امہِ کِنۍ آسان کہ امیُک تہِ چھُ اکھ میجر پارٹ کیازِ جو میں بات کر رہا ہوں یہ چھُو تُہۍ کتھ بوزان اٹ از بیکاز آف دیز ڈسٹ پارٹکلز اگر ڈسٹ پارٹکلز آسان نہٕ کِہینۍ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ بوٗزِتھ کتھ میٲنۍ کِہینۍ أسۍ ہیٚکو نہٕ کایناتس منٛز ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ تہِ انسان بیٚکہِ سٕنٛز کتھ بوٗزِتھ أسۍ آسو زبان ہلاوان اوکُن یوکُن مگر کٔلۍ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ بوٗزِتھ آسو نہٕ ہیٚکان کِہینۍ دیٹ از واے یو سی لانگ چِمنیز ان د فیکٹریز دپان امی کِنۍ یہِ ڈسٹ یُس سموکس منٛز چھُ پروڈیوس گژھان توے چھِو تُہۍ وٕچھان فیکٹرین چھُ آسان لانگ چِمنیز سٹیک چھِ ونان تتھ چِمنی چھُ آسان یا سٹیک آسان چھِ واریاہ تھٔز تِم نہ ییٖتِس نہٕ کِہینۍ بلکہِ چھُ انڈر pollution control board state SPCB state pollution control board या जनरली हम कहेंगे pollution control board यही जो नॉर्म्स और तहत गछ आसन जो ये ब्रिक क्लिनर्स होते हैं सेर का जब आसान छ तिमन छ अगर तो बड़गेमिस मज वुछो तत छ जनरली हम आसान तिमन छ जरूरी मैंडेटरी तत पेठ
चिमन बनावन या स्टेक बनावन यम हाइट आस थज कैज के हाइट थज आसनी सो दैट इट विल कैरी दीज दिस स्मोक containing dust to the very far from the residing places. Yus se at basti asan ch tim nish ni variya dur chunki ye white be pat aira se maz chi magar yusa problem at kar nazdiki maz chi sa karni dur gesit kehin. So magar imsa chi dur nevan ch asnish at that time it brings it closer to the flying birds. Flying birds nazdik asan because they fly in the sky tawai dust nazdik wata dust particles are always present in the air magar ye baat aapko zehn mein rakhni hogi ki dust particles are always present in the air so won mein caged they are important rabban chun kahin te cheez banomut useless each important sani khatir cage because sound travels through this each medium medium में sound travel करना otherwise हिक्यों तो एक एक संस काट बोझत इस इंसान है कौन एक एक संस काट बोझत कहीं कहाँ sound है कौन बोझत ओके थैंक यू